नमाजें पढ़ते हैं, रुकू सुजूद करते हैं, तिलावत कुरान करते हैं और इस तरीके से अल्लाह की याद में लगे रहते हैं, वहां की सफाई बहुत ही एक अहम सफाई होती है। और इस आयत करीमा के तहत ये भी मालूम हो गया कि एतिकाफ कोई नई कोई जदीद कोई इबादत नहीं है, बल्कि एक बहुत कदीम इबादत है। कदीम इबादत है, तभी तो अल्लाह ताला ने फरमाया वल आकिफीना, एतिकाफ करने वालों के लिए। यहाँ जो लफ्ज एतिकाफ, जो आकिफीन का जो लफ्ज आया, ये बता रहा है कि एतिकाफ सिर्फ और सिर्फ हमारे ही उम्मत के, हुजूर ही की उम्मत के अंदर नहीं, हमारे लोगों के अंदर नहीं, ये आजकल ही की ये जदीद कोई इबादत नहीं है, बल्कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने के अंदर भी लोग एतिकाफ करते थे। इस्माइल अलैहिस्सलाम के जमाने पाक में भी एतिकाफ करते थे। नबियों के दौर के अंदर भी लोग एतिकाफ करते थे। तो इस तरीके से एतिकाफ ये कोई नई इबादत नहीं है, बल्कि एक बहुत कदीम इबादत है, पुरानी इबादत है। और रमजान मुबारक की इबादत में एक मखसूस इबादत है, बहुत ही खास इबादत है। अगर बंदा चाहता है इसके जरिया कुछ हासिल करना तो बहुत कुछ हासिल कर सकता है, लेकिन शर्त यही है कि वो सही मकसद के तहत मस्जिद के अंदर एतिकाफ करे, अच्छे अगराज व मकासिद को लेकर आए और उसूल के मुवाफिक एतिकाफ करे, तो इंशाअल्लाह मकसद में जरूर कामयाब होगा। रही बात एतिकाफ, हमारे आका मौला सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ये मुबारक सुन्नत करीमा भी है, सुन्नत है। हुजूर ने एतिकाफ फरमाया, बाकायदा अहादीस करीमा साहिह सित्ता की अहादीस गवाह हैं कि रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रमजान मुबारक में एक बात तो पूरे महीने का एतिकाफ किया, और उसके बाद में रसूल आजम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये मामूल हो गया कि हुजूर रमजान के आखिरी अशरे का एतिकाफ करते, और वो भी पाबंदी के साथ में करते। यानी हर रमजान में गोया के पाबंदी के साथ में 21 रमजान से लेकर और 30 और 29 रमजान तक, चांद रात तक एतिकाफ मस्जिद नबी शरीफ में फरमाते। हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाहिरी तौर पर दुनिया से पर्दा फरमाया, उसके बाद में अज़वाज मुतारात का भी ये मामूल रहा कि वो मस्जिद के अंदर, मस्जिद बैत जिसको कहा जाता है, जो औरतों की मस्जिद, घर के अंदर जो मस्जिद होती है, उसके अंदर अज़वाज मुतारात भी एतिकाफ करती थी। तो मर्द जो एतिकाफ करते हैं वो हुजूर की सुन्नत करीमा पर अमल करते हैं, और जो औरतें जो एतिकाफ करती हैं वो बाकायदा अज़वाज मुतारात के मुबारक सुन्नत करीमा पर एतिकाफ की सुन्नत अदा करती हैं। तो गोया कि ये सुन्नत है। अब यहां तक हदीस पाक में आया कि जब एक किसी उज़्र की बुनियाद पर हुजूर ने जब आखिरी अशरे का एतिकाफ नहीं फरमाया, तो फिर सरकार ने शव्वालुल मुकर्रम के आखिरी अशरे का एतिकाफ फरमाया, उसके कफारे के अंदर। हालांकि ये रसूलुल्लाह का एक अमल था, हुजूर की सुन्नत करीमा है, हुजूर ने इस पर अमल किया अपनी उम्मत के लिए, ताकि उम्मत को गोया के दुनिया छोड़कर मस्जिद के अंदर बैठकर उसे आखिरत की याद आए, उसके अंदर ज़ुहद पैदा हो, उसके अंदर दुनिया से बेरगबती पैदा हो, उसके अंदर गोया के खुदा का डर पैदा हो, खशियत पैदा हो जाए, और वो अपने दिल को पाकीज़ा बना सके, अपने बातिन को साफ सुथरा कर सके। इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का ये अमल पाक हमेशा के लिए रमजान मुबारक के आखिरी अशरे में रहा, और गोया कि ये फर्ज वाजिब नहीं है। हाँ, बंदा अगर सुन्नत की नीयत से करता है तब यकीनन रसूलुल्लाह की सुन्नत पर अमल करता है, सवाब जरूर मिलेगा। क्योंकि एतिकाफ 3 तरह के होते हैं, एतिकाफ वाजिब, एतिकाफ सुन्नत, एतिकाफ नफिल। एतिकाफ वाजिब तो वही एतिकाफ जिसने बंदे ने मन्नत मान ली कि मेरा फला काम हो गया तो मैं 1 दिन के लिए मस्जिद के अंदर एतिकाफ करूंगा, फला दिन फला काम हो गया तो 3 दिन का मैं मस्जिद में एतिकाफ करूंगा। तो अब शरीयत कहती है कि ये जो मन्नत बोली है, ये मन्नत उस पर वाजिब हो चुकी है कि काम होने की सूरत में अब उसे एतिकाफ करना लाजिम हो चुका है कि वो मस्जिद के अंदर एतिकाफ करे। यानी उसने खुद ने अपने ऊपर ये एतिकाफ को वाजिब किया। और दूसरा जो एतिकाफ है ये सुन्नत मौक़िदा अलल किफाया, जो रमजान के आखिरी अशरे के अंदर जो 10 दिनों का एतिकाफ होता है, ये सुन्नत मौक़िदा अलल किफाया है। और नफली एतिकाफ तो हर वक्त ही हो सकता है, जब भी आदमी मस्जिद के अंदर दाखिल हो जाए, नवाई तो सुन्नतल एतिकाफ, उसने एतिकाफ की नीयत कर ली है तो गोया कि वो एतिकाफ के अंदर ही है। अब जब तक खाने खुदा के अंदर बैठा रहेगा, उसके नामा अमाल में बराबर नेकियों का सवाब लिखा जाता रहेगा और नेकियों का अंबाल लगता रहेगा।
جب تک خانہ خدا کے اندر وہ بیٹا رہے گا جب تک ثواب جاری ہے. تو اس کو کہتے ہیں نفل اعتکاف. اعتکاف واجب اور اعتکاف سنت موقدہ کے لیے روزہ شرط ہے, اور جب روزہ اگر ٹوٹ جائے تب اس صورت میں اس کا اعتکاف بھی ٹوٹ جاتا ہے. اگر جس نے 10 دن کا اعتکاف کیا, روزہ اگر کسی عذر کی بنیاد پر فاسد ہو گیا تب اس کا اعتکاف بھی فاسد ہو گیا. اعتکاف واجب کے اندر بھی یہی مسئلہ ہے کہ اس کے اندر بھی روزہ شرط ہے, اگر روزہ ٹوٹ گیا تو پھر اعتکاف بھی ٹوٹ گیا. تو اس طریقے سے یہ مختلف قسم کا اعتکاف ہے, لیکن یہ آخری جو عشرے کا اعتکاف ہے یہ نبی رحمت نے ہمیشہ فرمایا, اور باقاعدہ گویا کہ یہ اعتکاف جو ہے آخری عشرے کا جو اعتکاف ہے یہ ثواب کا خزانہ اور ذریعہ نجات ہے. ثواب کا خزانہ دیکھیں آپ کہ رسول اللہ نے کتنی بڑی بشارت عطا فرمائی کہ جس بندے نے ایمان کے ساتھ طلب ثواب کی نیت سے رمضان مبارک کے آخری 10 دن کا اعتکاف کیا, اللہ اسے 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب عطا فرمائے گا. گویا کہ بہت بڑی ایک فضیلت ہے کہ آدمی حج عمرے کے اندر کتنی مشقت اٹھاتا ہے اور کس قدر وہ تکالیف کو جیل کا سفر کی صحبتیں برداشت کر کے اپنے حج عمرے کے ارکان کی ادائیگی کرتا ہے, لیکن یہاں بیٹے بیٹے اسے ثواب مل رہا ہے, مفت ہی کے اندر ثواب مل رہا ہے کہ گویا کہ 10 دن کا اعتکاف کیا تو گویا کہ اسے 2 حج اور 2 عمرے کا ثواب لکھا جاتا رہے گا. اور یہاں تک فرمایا گیا کہ اعتکاف میں بیٹھنے والا گناہوں سے رکا رہتا ہے, تو گویا کہ جو نیک عمل کرنے والے لوگ ہیں, صالحین جو لوگ ہیں, ان کا جو عمل ہوتا ہے اس عمل کا ثواب اللہ اس اعتکاف کرنے والے کو بھی عطا فرماتا ہے. جو اعتکاف کی حالت میں جو ثواب جو عمل نہیں کر سکتا ہے, مثلا کسی مریض کی عیادت کے لیے نہیں جا سکتا ہے, تو اللہ وہ ثواب بھی اس اعتکاف کرنے والے کو عطا فرماتا ہے. اور جنازے کی نماز میں شریک نہیں ہو سکتا ہے جبکہ دوسرے لوگ موجود ہیں, تب تو اس صورت کے اندر وہ ثواب بھی گویا کہ اس بندے کو اللہ تبارک و تعالی عطا فرما دیتا ہے اعتکاف میں بیٹھے بیٹھے. تو گویا کہ ثواب کا ایک خزانہ ہے. اور رہی بات ذریعہ نجات, اعتکاف کیا ہے کہ ذریعہ نجات تو یہ ہے کہ حدیث شریف میں فرمایا گیا جس نے خانہ خدا میں مسجد کے اندر 1 دن کا بھی اعتکاف فرمایا تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کے اور جہنم کے درمیان میں ایک خندق کو حائل فرما دے گا تاکہ وہ بندہ جہنم میں نہ پہنچنے پائے. تو گویا کہ بندے اور جہنم کے درمیان میں خندق کھود دی جائے گی, ایک خندق رکھی جائے گی تاکہ بندے کی جہنم سے آزادی ہو, جہنم سے چھٹکارا ہو. تو گویا کہ ثواب تو بہت زیادہ ہے, لیکن شرط یہی ہے کہ اس ثواب کو پانے کے لیے ہمیں نفس کو ماننا پڑے گا, نفس کو قابو میں رکھنا پڑے گا اور خدا کی یاد میں لگا رہنا پڑے گا, کیونکہ یہ باطنی عبادت ہے. اعتکاف کے بے شمار فوائد ہیں. آدمی گناہوں سے دور رہ جاتا ہے, گناہوں سے بچتا ہے, گناہوں سے دوری ہو جاتی ہے اور عبادات کے اندر مشغولی ہو جاتی ہے کہ آدمی باہر رہ کر جو نمازیں نہیں پڑھ سکتا ہے وہ اعتکاف کے اندر اسے پڑھنا ہے. اشراق پڑھتا ہے, چاش پڑھتا ہے, تہجد پڑھتا ہے, اوابین پڑھتا ہے اور دیگر نوافل کی ادائیگی کرتا ہے, قضا عمری کر لیتا ہے, قرآن کی تلاوت کرتا ہے, نماز جماعت کے ساتھ میں 5 وقت میں محافظت ہوتی ہے. یہ بہت بڑی خوش نصیبی ہے, بہت بڑی سعادت مندی ہے. مسلم شریف کی حدیث پاک جو حضرت